बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़्ब मामूल हम इस साल भी अपने जो हम 3 सवालात लेके आपकी खिदमत में हाजिर होते थे और रिकॉर्डेड प्रोग्राम होता था, इस बार हमने प्लान किया कि इसको लाइव करते हैं और 10 मिनट लाइव रह के 10 मिनट में अगर हमारे सवालात के सही जवाबात लाइव में ही मिल जाते हैं तो ये कुरान शरीफ जो डिजिटल कुरान शरीफ है, बहुत प्यारा कुरान शरीफ है, उसको उनके सवालात के जवाबात के बदले हदिये में मिल जाएगा। तो इस बार भी इंशाअल्लाह रहमान हमारे जो इस बार हमने प्लान किया है 2 सवालात हम पूछेंगे और 2 सवालात के सही जवाब के बदले हम उनको उनके सही जवाबात के बदले ये डिजिटल कुरानी शरीफ हदिये के तौर पे देंगे। तो अगर लाइव में हमें इन 2 सवालात के जवाब नहीं मिलते हैं तो ये फिर हम जो भी जवाबात कल सुबह तक आ जाएंगे तो उन्हीं में से एक को हम कुरानंदाजी के ज़रिए फिर अनाउंस करेंगे और उसी को ये कुरानी शरीफ हदिया के तौर पे मिल जाएगा। मैं अपने 2 सवालात आपके सामने रखता हूँ। अगर आप इन सवालात जो हमारा ये प्रोग्राम है 10 मिनट का, तो इसमें अगर आप हमें 10 मिनट में इन 2 सवालात का सही जवाब देंगे और सही जवाब देने वाले को हम ये कुरानी शरीफ हदिया के तौर पे देंगे। पहला सवाल जो हमारा है, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? मैं फिर से कहूँगा, पहला सवाल, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? ये है आज का पहला सवाल। दूसरा सवाल है, शैतान को ज़मीन पर किस दिन उतारा गया था? दूसरा सवाल फिर से दोहराऊंगा कि शैतान को ज़मीन पर किस दिन उतारा गया था? ये हैं आज के हमारे 2 सवालात जो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। तो अगर इन सवालात के हमारे पास सही जवाब लाइव के दौरान ही आ जाते हैं तो हम ये कुरान शरीफ जो हदिये के तौर पे हमें मिला है उस शख्स के हवाले कर देंगे जो इस वक्त लाइव में ही हमारे 2 सवालात का जवाब देंगे। अगर इस बार इस सवालों के जवाब हमें नहीं मिले तो फिर कल सुबह तक जो भी हमें जवाबात मिलेंगे फेसबुक पे तो उसका हम कुरानंदाजी में फिर निकालेंगे, जिसका नाम निकलेगा तो उसी को ये कुरान शरीफ हम देंगे। मैं सवाल फिर से दोहराऊंगा, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? ये है आज का पहला सवाल, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? और दूसरा सवाल है, शैतान को ज़मीन पर किस दिन उतारा गया था? फिर से दोहराऊंगा, दूसरा सवाल, शैतान को ज़मीन पर किस दिन उतारा गया था? तो ये है आज के 2 सवालात जो हमने आप लोगों से पूछे हैं। आप फेसबुक पे ही हमें कमेंट्स में अपने जवाबात दे सकते हैं। लाइव में जो सबसे पहले हमें जो जवाब देगा, तो जितने मिनट हम लाइव रहेंगे 10 मिनट का हमने टाइम रखा है, 10 मिनट में अगर आप हमें इस सवाल का जवाब दे देंगे ऑनलाइन जो अभी हम लाइव में हैं, तो हम ये कुरान शरीफ उसके जवाब के हदिये के तौर पे दे सकते हैं। तो ये जो मैं कुरान शरीफ की बात करता हूँ, ये हमारे एक दोस्त हैं जिनका नाम है आमिर सुल्तान, जिसने हमें ये कुरान शरीफ इन 2 सवालों के अवस दिया है। और जो इन 2 सवालों के जवाब देगा तो आमिर सुल्तान साहब का ये कुरान शरीफ हम उनको देंगे। तो हमारे आपसे ये भी गुजारिश है कि आमिर सुल्तान के लिए आप दुआ भी करें कि अल्लाह ताला इन्हें जो ये इस्लामिक क्वेश्चन को अपने इस कुरान शरीफ जो डिजिटल कुरान शरीफ है इससे नवाजा है, तो हम फिर इसके लिए दुआ करें। मेरा फिर से मैं सवाल दोहराऊंगा, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? दूसरा सवाल है, शैतान को ज़मीन पर किस दिन उतारा गया था? मैं यहाँ पे थोड़े से जवाबात हमारे पास आ गए हैं। अरसलान रफ़ीक हैं जो पहले सवाल का जवाब जुम्मा का दिन, ठीक है, बिल्कुल अरसलान सही बोल रहे हैं। और बट ज़हूर फ्राइडे एंड फ्राइडे, तो ये गलत है।
پہلا سوال کا جو جواب دیا ہے ارسلان رفیقی صاحب نے، جمعہ کا دن صحیح ہے. تو دوسرا سوال جو ہے تو وہ اس کا بھی اگر ہمارے کو جواب دے دیتے تو یہ ہم لائیو ہی جو ابھی پروگرام چل رہا ہے تو قرآن شریف ہم آپ کو لائیو ہی دے دیتے ہیں. تو میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ ٹائم نوٹ کریں کہ کتنا ٹائم ہوا ہے تاکہ ہم اس پروگرام کو پھر بند کریں. تو ابھی ہمارے پاس جو جوابات آئے ہیں تو جوابات میں سے یہ جو پہلا سوال کا جواب دیا ہے ارسلان رفیقی نے، پہلے سوال کا جواب جمعہ کا دن، بالکل پہلے سوال کا جواب ہے بالکل جمعہ کا دن ہی ہے. تو اور دوسرے سوال کا آپ نے نہیں دیا ہے. تو یہ آج ہمارے جو جوابات آئے ہیں لائیو میں، پہلے سوال کو تو دے دیا ہے لیکن دوسرے کا نہیں. تو اب ہم کیمرہ مین سے کہوں گا کہ 10 منٹ ہو گئے ہیں تو وہ مجھے بتائیں تاکہ میں اس لائیو کو پھر قرآن اندازی کی شکل میں ہم پھر کل قرآن شریف کو دے دیں گے. ابھی کتنے منٹس ہوئے ہیں؟ 5 منٹ ہوئے. تو ٹھیک ہے، ابھی 5 منٹ ہوئے ہیں. میں پھر کہوں گا کہ یہ قرآن شریف ہم نے اس بار یہ اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں لائیو اس لیے آنا پڑا کہ کوئی اس میں ہینکی پینکی نہ ہو، سب کی نظروں میں ہو. تو اس لیے ہم نے اس چیز کو آج یہ لائیو کے طریقے سے کیا. اگر اس بار ہمیں لائیو میں اپنے جوابات ملے تو ہم اس کو اسی وقت لائیو کے دوران ہی اناؤنسمنٹ کر کے ان کا نام بھی اناؤنس کریں گے. اور جنید فاروق جو ہمیں جواب دے رہے ہیں تو وہ بھی جمعہ اینڈ منڈے، اینڈ قلب مومن یہ بھی جواب دے رہے ہیں فرائیڈے منڈے. غلط ہیں یہ. اور ابھی ہمارے پاس 4 منٹ ہیں. 4 منٹ میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. تو یہ میں بتا رہا تھا کہ اگر اس کو ہم لائیو کے دوران ہی کسی کو اس کا جواب نکلتا ہے تو ہم یہ لائیو کے دوران ہی ان کا نام اناؤنس کر دیں گے. تو اگر نام کسی کا نہیں کوئی جواب نہیں دے پایا تو انشاءاللہ قرآن اندازی کی شکل میں ہم اس کو پھر کل اسی وقت اناؤنس کریں گے اور آپ ہی کے سامنے اس میسج ایک کا نام جو نکلے گا تو اسی کو یہ قرآن شریف ہدیے کے طور پہ ہم دے دیں گے. تو یہ جو ہمارے سوالات ہیں، فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو کس دن سجدہ کیا تھا، یہ ہے آج کا پہلا سوال. دوسرا سوال ہے شیطان کو زمین پر کس دن اتارا گیا تھا، یہ تھا آج کا دوسرا سوال. تو یہ 2 سوالات ہیں جن کو آپ کو جواب دینے ہیں. اور یہ قرآن شریف جو ڈیجیٹل قرآن شریف ہے، بہت پیارا قرآن شریف ہے یہ. تو یہ آپ کو ان سوالات کے جواب میں ہدیے کے طور پہ ہم دے سکتے ہیں. لیکن ابھی تک ہمارے پاس کوئی صحیح جواب نہیں آیا ہے. ارسلان رفیقی، بٹ ظہور، میر اشفاق فرائیڈے اور قلب مومن اور جنید فاروق کا انہوں نے لائیو میں جو جوابات دیے ہیں وہ ارسلان رفیقہ کا پہلے سوال کا جواب صحیح ہے، دوسرے کا غلط ہے. تو یہ ہیں آج کے ہمارے سوالات. میں پھر سے کہوں گا، فرشتوں نے آدم علیہ السلام کو کس دن سجدہ کیا تھا، یہ آج کا تھا پہلا سوال. دوسرا سوال تھا شیطان کو زمین پر کس دن اتارا گیا، یہ تھا آج کا ہمارا دوسرا سوال جس کو آپ کو جواب دینے ہیں. آپ چاہتے تو لائیو میں اس کو جواب دے سکتے تھے. یہ قرآن شریف ہے، بہت پیارا ہے. تو انشاءاللہ الرحمن جو اب اس کا جواب دے گا یہ اسی کے ہدیے کے طور پہ ہم اس کو یہ دیں گے. تو یہ قرآن شریف ہے، بہت پیارا ہے. تو جو ہم نے 2 سوالات آپ سے پوچھے ہیں ان کے اگر جوابات آپ دیں گے تو یہ قرآن شریف ہم آپ کو ہدیے کے طور پہ دے سکتے ہیں. ماشاء اللہ. تو لائیو میں ابھی تک کسی نے اس کا جواب نہیں دیا ہے. میں کیمرہ مین سے کہوں گا کہ کتنے منٹس کا ہوا ہے یہ، تو ہم اس شو کو قرآن اندازی میں پھر تبدیل کرتے ہیں.
यही था आज का हमारा पहला सवाल। तो आज के लिए बस इतना ही। कमेंट बॉक्स में आपको जवाब देना होगा। आपको कमेंट बॉक्स में जवाब देना होगा। ये है कुरान शरीफ। जो हमने 2 सवालात आपको पूछे हैं, कमेंट बॉक्स में आप जवाब कर सकते हैं। कल इसी वक्त फिर हाजिर होंगे कुरानदाजी की शक्ल में।